अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद सईद है और आज हमारा पाक स्टडी का अगला लेक्चर है अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह और कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह के इरशादात की रोशनी में नज़र पाकिस्तान की वजाहत। ये जो हमारा लेक्चर है ये हमारे पहले चैप्टर का ये आखिरी लेक्चर है। अगली वीडियो में मैं इस पूरे चैप्टर पर रिव्यू बनाऊंगा, पूरे चैप्टर को मैं एलेबोरेट करूंगा और इसकी थोड़ी थोड़ी वजाहत करके पूरे चैप्टर को मैं एक ही वीडियो के अंदर जो है इंशाल्लाह मुकम्मल कर दूंगा। तो जिन स्टूडेंट ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को यानी बेल की घंटी को दबाएं ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे और आप अपनी तैयारी भरपूर तरीके से कर सकें। हमारा आज का टॉपिक है कि अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह और कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह के इरशादात की रोशनी में नज़रिया पाकिस्तान की वजाहत। पहले बात करते हैं हम नज़रिया पाकिस्तान और अल्लामा इकबाल। तो सबसे पहले थोड़ा सा हम तारुफ बयान कर लेते हैं अल्लामा मोहम्मद इकबाल। अल्लामा इकबाल जो हैं ये 9 नवंबर 1877 को सियालकोट में पैदा हुए और इसके अलावा आपने शायरी की फ़ारसी में और उर्दू में और आपको शायर मशरिक़ का जो है वो खिताब मिला। आपने अपनी शायरी के ज़रिए मुसलमानों की इस्लाह की और उन्हें अपने ख्वाब गफलत से जगाया। यहाँ ख्वाब गफलत से मुराद ये है कि मुसलमान ज़वाल का शिकार हो चुके थे और अंग्रेज़ यहाँ पर हुक्मरान आ चुके थे। यहाँ पर कई सदियों से मुसलमान हुकूमत करते आ रहे थे, लेकिन अब इस वक्त वो ग़ुलामी में चले गए थे। तो उन्हें अपनी शायरी के ज़रिए उनके आबाओ अजदाद के मुतल्लिक़ बताया कि आप किस अजीम कौम में से हैं और आप अपनी अज़मत को, अपने बुज़ुर्गों की असलाफ़ को भूले बैठे हैं। और शायरी के ज़रिए उन्हें बताया कि आप वो हैं जिन्होंने अरब, अफ्रीका और यूरोप तक के जो है इलाकों को फ़तह किया और इस्लाम के झंडे गाड़े। तो उन्होंने मुसलमानों की हिंदुस्तान में जब हालत देखी और अंग्रेज़ यहाँ पर हुकूमत कर रहे थे तो और मुसलमान यहाँ पर बिल्कुल खस्ता हाली का शिकार थे, तो उनको अपनी शायरी के ज़रिए बेदार किया, उनको झंझोड़ा और उन्हें एहसास दिलाया कि आप लोग जो मुसलमान हैं यहाँ के, उनके असलाफ़ कौन थे, वो किन असलाफ़ की नस्ल में से हैं और किन बुज़ुर्गों की वो नस्ल में से हैं। इसलिए अपनी शनाख्त को पहचानें और एक तरक्की याफ्ता कौम बनकर दिखाएं और अपनी एक इज़्ज़त वाली ज़िंदगी गुजारें। यहाँ सबसे पहले बात की हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद की। अल्लामा मोहम्मद इकबाल जो हैं शुरू में हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के हामी थे। उनका नज़रिया था शुरू में कि हिंदू और मुसलमान दोनों मिलकर इस मुल्क में रह सकते हैं। अगर अंग्रेज़ों को यहाँ से भेज दिया जाए, निकाल दिया जाए, तो हिंदू और मुसलमान मिलकर रह सकते हैं। लेकिन वक्त जैसे तब्दील होता गया, वक्त गुजरने के साथ उन्हें इस बात का एहसास हो गया कि ये नामुमकिन है, क्योंकि हिंदू तंग नज़र हैं और वो कभी भी ये नहीं चाहेंगे कि मुसलमान उनके बराबर आएँ और वो मुसलमानों को किसी तरह के भी हकूक़ देने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं थे। इसलिए उन्होंने अपनी ज़िंदगी में 1930 में खुतबा इलाहाबाद के मकान खुतबा इलाहाबाद दिया। ये खुतबा तारीख़ में हमेशा पाकिस्तान की तारीख़ में एक बड़ा अहम जो है हैसियत रखता है और इस खुतबे ने, उनके इस खिताब ने, इस जलसे से जो उन्होंने खिताब किया, ये तारीख़ में हमेशा हमेशा जब तक पाकिस्तान है, पाकिस्तान की तारीख़ में ये याद रखा जाएगा। उन्होंने इस खुतबे में क्या अहम बात की वो ज़रा हम इसमें देखते हैं। देखें, यह खुतबा इलाहाबाद के मकाम पर 1930 में एक बहुत बड़े जलसे आम से खिताब करते हुए आपने फरमाया कि मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि और नहीं तो शुमाल मगरब के मुसलमानों को जो है अपने लिए एक अलग रियासत कायम करना पड़ेगी। देखिए, ये बात वो एक मुफक्कराना अंदाज में, फ़लसफ़ाना अंदाज में बता रहे हैं कि जिस तरह बताते हैं ना कि जो बड़े लोग होते हैं वो दूर की नज़र रखते हैं, सोच रखते हैं, तो उन्होंने किस तरह से देखें। और जब इन्होंने ये 1930 में बात की, उस वक्त तो पाकिस्तान बनने का
عملی طور پر دور دور تک نشان نہیں تھا ظاہری طور پر، جس طرح کے مسلمانوں کے حالات چل رہے تھے اور انگریز جو جس طرح کی یہاں پالیسیاں بنا رہے تھے اور ہندو جو کچھ مسلمان ساتھ کر رہے تھے، تو ایسا لگتا نہیں تھا. لیکن انہوں نے ان کی ایک فلسفیانہ اور ایک بڑی سوچ نے اس طرف اشارہ کیا کہ مجھے ایسا نظر آتا ہے کہ اور نہیں تو شمال مغرب کے جو مسلمان ہیں انہیں بالآخر یہاں پر ایک اپنی الگ ریاست قائم کرنا پڑے گی. کیوں کرنا پڑے گی؟ کیونکہ اگر یہاں کے لوگ، ہندوستان کے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ اسلام بحیثیت تمدنی قوت یعنی مسلمانوں کی قوت بن جائے، مسلمانوں کی بطور قوم ایک قوت بن کر زندہ رہے، تو انہیں ایک مرکزیت پر اکٹھا ہونا پڑے گا. یعنی کسی ایک جگہ کو اپنا مرکز بنا کر، اپنی ایسی جگہ بنا کر اکٹھے ہونا پڑے گا، اور یہ بات طے کرنی پڑے گی، سوچنی پڑے گی کہ اگر ہم نے اپنی آنے والی نسلوں کو محفوظ کرنا ہے تو ہمیں اسلام کے نام پر ایک جگہ اکٹھا ہونا پڑے گا اور اپنے لیے ایک الگ وطن حاصل کرنا پڑے گا. پھر وہ کہتے ہیں کہ میں یہ جو مطالبہ کر رہا ہوں، میں یہ بات کر رہا ہوں، یہ میں کس لیے کر رہا ہوں؟ میں صرف اور صرف اسلام کی اور مسلمانوں کی فلاح و بہبود کی غرض سے کر رہا ہوں. کہیں انگریز حکومت یہ نہ سمجھے کہ میں کوئی انتشار پھیلا رہا ہوں، میں لوگوں کو بھڑکا رہا ہوں. میں اس لیے نہیں کہہ رہا، میں صرف یہ مطالبہ اس لیے کر رہا ہوں کہ مسلمان اور اسلام جو ہے وہ اپنی شناخت کو قائم رکھ سکے. اور ایک جگہ پر انہوں نے فرمایا کہ مسلمان جو ہیں، کہتے ہیں ہندوستان میں کم سے کم دو بڑی قومیں آباد ہیں، ایک مسلمان اور ایک ہندو دوسری. اور کہتے ہیں کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ مسلمان جو ہیں وہ بطور ایک بڑی قوم کے سامنے آئیں. یعنی بڑی قوم سے مراد یہ ہے کہ جس طرح دنیا کی اور بڑی قومیں ہیں جن کی عزت کی جاتی ہے، لوگ جن کو عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، تو مسلمان بھی ایسی جو ہے باروب اور باعزت قوم بن جائیں کہ ان کی عزت کی جائے اور مسلمان بھی دوسروں کی عزت کریں. وہ اس طرح کی سوچ رکھتے تھے. اس کے بعد نظریہ پاکستان اور قائد اعظم. قائد اعظم جو ہے وہ 25 دسمبر 1876 کو کراچی میں پیدا ہوئے. اچھا جی، قائد اعظم نے ان کی جو خصوصیت کیا ہے کہ ایک تو انہوں نے قانون کی تعلیم حاصل کی برطانیہ میں جا کر، اور وہ برطانیہ میں رہے اور انگریزوں کے ساتھ رہ کر ان کی زندگیوں کو انہوں نے بڑی قریب سے دیکھا، اور پھر آ کر انہوں نے ہندوستان میں مسلمانوں کے لیے جو ہے ایک الگ جماعت بنی جس میں وہ شامل ہوئے، اور انہوں نے پھر ایک طویل جدوجہد کی. قائد اعظم کی شخصیت ہے وہ اس صدی کی یعنی 20ویں صدی کی بر صغیر کے تاریخ میں ایک بہت بڑی شخصیت ہے، ایک قد آور شخصیت ہے. ان کی شخصیت کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیں کہ کانگریس، انگریز اور تمام دوسری سیاسی پارٹیاں اور مسلمان، ایون کہ ہر بندہ، ہر طبقہ، ہر قوم بر صغیر میں ہر وہ شخص قائد اعظم کی شخصیت سے متاثر ہوا، اور واقعی انہوں نے اس بات کو سمجھا کہ قائد اعظم جو ہے یہ کوئی عام ہستی نہیں ہے، یہ ایک انتہائی کوئی خاص ہستی ہے. انہوں نے اپنی زندگی میں اپنے لب و لہجے سے، اپنی جو معاملات سے، اپنی بات چیت کے ذریعے اپنے آپ کو ایک بڑا لیڈر تسلیم کروایا. اس سے پہلے انہوں نے کیا کیا کہ 1916 میں ہندوستان کی تاریخ کا ایک بڑا کارنامہ سر انجام دیا. ہندوستان کی تاریخ میں پہلی بار میثاق لکھنؤ 1916 میں ہندوؤں اور مسلمانوں کو ایک بات پر متفق کر لیا. یہ کام صرف انہی کا ہے. اس سے پہلے اور اس کے بعد کبھی بھی کسی بات پر ہندو اور مسلمان جو ہے وہ اکٹھے نہیں ہوئے، اور ان کو ایسا کرنے پر جو ہے سفیر امن کا خطاب دیا گیا کہ یہ امن کے سفیر ہیں، امن کے پیغام پہنچانے والے ہیں. کہ انہوں نے دیکھیں کتنا بڑا مارکا سر کیا کہ ایک بہت بڑا گیدرنگ کروائی، اکٹھا کیا ہندوؤں کو اور مسلمانوں کو. نہ یہ عام ہندو اور مسلمان نہیں تھے، یہ دونوں طرف کے جو بڑے بڑے سیاستدان تھے، جو بڑے لوگ تھے، انہیں اکٹھا کیا
اور انہیں اس بات پہ اپنی شخصیت کے ذریعے انہوں نے ان کو اس بات پہ مجبور کر دیا کہ وہ کسی ایک بات پر متفق ہو گئے۔ قائد اعظم اور دو قومی نظریہ، قائد اعظم جو ہیں وہ دو قومی نظریے کے بڑے زبردست حامی تھے۔ اچھا، انہوں نے اس بات کا اس طرح سے بڑی بہترین تعریف کی کہ قومیت کی، یعنی قوم کی، کسی بھی قوم کی یا لفظ قومیت کی جو بھی تعریف کر لی جائے، جو بھی اس کے جو بھی معنی لے لیے جائیں، تو مسلمان ہر لحاظ سے، ہر تعریف کی روح سے مسلمان ایک الگ قوم ہے۔ انہوں نے کہا آپ یہ نہیں کہ جو ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم الگ قوم ہیں، آپ دنیا کی کوئی بھی تعریف اٹھا کے دیکھ لیں کسی بھی قوم کے لیے، جو مفکرین نے، دانشوروں نے جو بھی تعریفیں بنائی ہیں کسی قوم کے لیے، تو قومیت کی جو بھی تعریف کر لیں، جو بھی آپ اس کے معنی اخذ کر لیں، تو مسلمان اس ہر تعریف پر پورا اترتے ہیں بطور ایک قوم۔ اس لیے انہوں نے کہا کہ مسلمان ایک الگ قوم ہے ہر لحاظ سے، اس لیے وہ اس بات کا پورا حق رکھتے ہیں کہ وہ اپنے لیے ایک الگ ریاست قائم کریں، اپنے لیے ایک الگ ملک حاصل کریں۔ یہ ان کا جو ہے جمہوری حق ہے کہ وہ ایسا کریں۔ اس کے بعد قرارداد لاہور 1940 میں لاہور میں، منٹو پارک سابقہ تاریخ میں اس کا نام تھا اور بعد میں اس کا نام اقبال پارک رکھ دیا گیا، یہاں پر ایک بہت بڑا جلسہ منعقد کیا گیا مسلم لیگ، آل انڈیا مسلم لیگ کی طرف سے 1940 میں 23 مارچ 1940 کو۔ اس جلسہ عام کی جو صدارت کی تھی وہ قائد اعظم نے کی تھی۔ اس جلسہ عام میں ایک قرارداد پیش کی گئی اور وہ قرارداد لاہور کہلائی۔ اس قرارداد میں یہ کہا گیا تھا کہ مسلمان ایک الگ قوم ہیں اور وہ اس بات کا حق رکھتے ہیں کہ اپنے لیے الگ وطن حاصل کریں، اور اس قرارداد کو بھرپور نعروں کے ساتھ جو ہے وہ منظور کر لیا گیا کہ مسلمان اپنے لیے ایک الگ وطن پاکستان چاہتے ہیں۔ اس قرارداد کی ایک اور خاص بات ہے کہ اس میں قائد اعظم کا خطبہ، قائد اعظم نے اس میں خطبہ دیتے ہوئے فرمایا کہ ہندو اور مسلمان دیکھیں کس طرح سے الگ ہے، اس کی انہوں نے یہاں وضاحت کی ہے۔ انہوں نے فرمایا کہ صدیوں اکٹھے رہنے کے باوجود نہ تو یہ کبھی آپس میں شادیاں کرتے ہیں، نہ یہ کسی ایک ہی جگہ پر یہ عبادت کر سکتے ہیں ایک ہی عمارت کے اندر، نہ یہ اکٹھے کھانا کھا سکتے ہیں ایک ہی برتن میں، اور ایک قوم کا ہیرو دوسری قوم کا دشمن، ان کی رزمیہ کہانیاں، جنگ کے واقعات، سب چیزیں ان کی ایک دوسرے کی مخالف ہیں، ایک دوسرے سے اپوزٹ ہیں۔ ایک قوم کا ہیرو وہی ہیرو دوسری قوم کے دشمن، کیونکہ جو مسلمان یہاں پر آئے انہوں نے یہاں آ کر ظالم جو ہندو حکمران تھے ان کو یہاں پر ان کو شکست دی، انہیں قتل کیا، اور وہی جن کو قتل کیا تو وہ ہندوؤں کے لیے وہ ہیرو درجہ رکھتے تھے، اور جنہوں نے آ کر مارا مسلمانوں نے وہ مسلمانوں کے ہیرو کہلائے۔ اسی طرح جہاں کسی مارکے میں ہندوؤں نے کسی مسلمان سپہ سالار کو یا بڑے کسی بندے کو شکست دی یا شہید کیا تو اس کے لیے ہمارے لیے مسلمانوں کے لیے وہ دشمن، اور جس کو مارا وہ ہیرو۔ تو انہوں نے کہا کسی طرح بھی ایسا نہیں ہو سکتا۔ دوسروں نے مثال دی کہ ہندوستان کو تقسیم کر دینا یہ کوئی پہلی بار نہیں ہو رہا۔ انہوں نے بہت سارے ملکوں کی مثالیں دی کہ چیکو سلوواکیہ الگ ہوا، آئرلینڈ الگ ہوا، پرتگال الگ ہوا۔ تو انہوں نے کہا یہ ایسی مثالیں اب بے شمار ہیں کہ اگر ایسا ہو جائے کہ اس مسلمانوں کو ایک الگ وطن دے دیا جائے ہندوستان میں سے، برے صغیر میں سے، تو یہ کوئی دنیا میں پہلی بار نہیں ہوگا، ایسا پہلے بھی ہو چکا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد قرارداد لاہور کے بعد آپ نے احمد آباد میں 1940 میں خطاب کیا۔ اس خطاب میں انہوں نے فرمایا کہ پاکستان جو ہے وہ صدیوں سے قائم رہا ہے، کس طرح؟ مسلمانوں کی شکل میں، مسلمانوں کا الگ وجود کی شکل میں، مسلمانوں کے الگ سسٹم کی شکل میں۔ انہوں نے کہا پاکستان یہ نہیں ہے کہ ابھی اچانک کوئی سامنے آ گیا ہے، نہیں، یہ جب سے مسلمان یہاں آئے ہیں وہ بطور قوم الگ رہ رہے ہیں یہاں پر، تو پاکستان ان مسلمانوں کی شکل میں پاکستان کا وجود صدیوں سے یہاں رہا ہے، یہ کوئی اچانک سامنے نہیں آ گیا۔ اور اس لیے اور مسلمان اور خاص طور پہ شمال مغرب جو ہے یہ مسلمانوں کا وطن رہا ہے، تو اس لیے مسلمانوں کے جہاں پر اکثریت ہے وہاں ان کو الگ ریاستیں دے دینی چاہیے، یہ ان کا حق ہے۔ پھر انہوں نے کیا پاکستان کے بعد خطاب کرتے ہوئے کہا، یہ خطاب ڈھاکہ کے مقام پر ہوا تھا۔
हुआ दरअसल ये था कुछ कि क्योंकि पाकिस्तान दो हिस्सों में, पाकिस्तान जब तकसीम हुआ, हिंदुस्तान तकसीम हुआ, तो पाकिस्तान जो था वो दो हिस्सों में था, मशरकी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान। मशरकी पाकिस्तान में अक्सरियत बंगाली थे और वो एक ही ज़ुबान बंगाली बोलते थे, जबकि मगरबी पाकिस्तान में यहाँ पर 4-5 इलाकाई ज़ुबानें बोलने वाले लोग थे, पंजाबी, सिंधी, बलोची, पश्तो, सराइकी और कश्मीरी ज़ुबान। लेकिन आबादी ज़्यादा जो थी वो मशरकी पाकिस्तान में थी। तो शुरू में ही ये झगड़ा खड़ा हो गया कि जो है कौमी ज़ुबान वो बंगाली और होना चाहिए। कायदे-आज़म ने फरमाया कि नहीं, कौमी ज़ुबान जो होगी वो उर्दू होगी। उसकी एक उन्होंने बड़ी बेहतरीन वजह ये बताई, क्योंकि उर्दू का जो रस्म ख़त है वो कुरान पाक से अख़ज़ किया गया है, और ये मुसलमानों की जो दो बड़ी ज़ुबानें हैं फ़ारसी और अरबी, ये उसमें से इसमें से बहुत सारे अल्फाज जो हैं वो फ़ारसी और अरबी में से लिए गए हैं, तो इसलिए उर्दू होनी चाहिए। इस पर जब इंतशार बढ़ा और झगड़े होने लगे, तो फिर आपने ढाका के मकाम पर जाकर खिताब किया और उसमें फरमाया कि हमें बंगाली, पंजाबी, पठान, सिंधी के इन झगड़ों से बालातर होकर सोचना चाहिए कि हम सिर्फ और सिर्फ क्या हैं, हम सिर्फ पाकिस्तानी हैं। हमने पाकिस्तानी बन के रहना है, हमने टुकड़ों में नहीं रहना कि हम पंजाबी हैं, हम सिंधी हैं, हम बंगाली हैं, हम पश्तो हैं। नहीं, ऐसा नहीं करना। हम ये हमारी मुख्तलिफ कबीले हैं, कौमें हैं, लेकिन हम बतौर पाकिस्तानी एक अलग कौम है, मुसलमान हैं, तो हम एक अलग कौम है। हम सबसे पहले पाकिस्तानी हैं, मुसलमान हैं, बाद में हम हमारी कोई ज़ुबान है, हमारी रिवायात हैं, वो बाद में आती है। और उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि अकलियतों के, पाकिस्तान के अंदर जो अकलियतें होंगी, जो गैर मुस्लिम होंगे, उनके हकूक़ पर भी जोर दिया कि उनको उनके पूरे हकूक़ दिए जाएंगे, उन्हें आज़ादाना ज़िंदगी गुजारने का पूरा पूरा मौका दिया जाएगा। उसके बाद हुकूमत पाकिस्तान के अफसरान से खिताब करते हुए उन्होंने फरमाया कि हम 10 साल से जिस मुल्क के लिए कोशिश कर रहे थे, यानी कि उन्होंने आखिरी 10 साल की स्ट्रगल बताई, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की करम से वो हमें मुल्क मिल गया है। अब हमारी जिम्मेदारी है कि हम इसकी तख्लीक कुछ इस तरह से करें कि हम यहाँ पर अमन से रह सकें, हम अपने मज़हब के मुताबिक अपनी ज़िंदगियों को गुजार सकें। ये हमारा मिशन है और इसीलिए हमने यहाँ अपने लिए मुल्क अपना हासिल किया था। सबसे आखिरी पॉइंट है, स्टेट बैंक का इफ्तिताह किया 1948 में। कायदे ने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का 1 जुलाई 1948 को इफ्तिताह किया, और इस इफ्तिताह के मौके पर उन्होंने जो है बड़ी खूबसूरत बात की। उन्होंने फरमाया कि मगरब के माशी निज़ाम ने जो है दुनिया को नाकाबिल हल जो है वो मसाइल दी हैं। यहाँ मगरब से मुराद मगरबी ममालिक हैं, यूरोप, अमेरिका वगैरह, क्योंकि वहाँ पर जो है सूद का निज़ाम है। तो सूद ऐसी चीज़ है कि इसका कोई आपके पास हल नहीं है। मिसाल के तौर पर आप बैंक से सूद पर 1000 रुपये लेते हैं और आपने वापसी उसको 1200-1300 में करना होता है। अगर आप वो किस्तें नहीं अदा कर सकते या लेट हो जाते हैं तो उस पर और जुर्माना लगता रहेगा। यहाँ तक कि लोग जो है वो अब असल रकम से भी दुगनी रकम अदा कर देते थे, लेकिन असल रकम वहीं की वहीं मौजूद होती थी। तो उन्होंने बताया कि इस सूद के निज़ाम के ज़रिए मगरब ने जो है वो दुनिया को ऐसे मसाइल से दो चार कर दिया है जिनका कोई हल ही नहीं है। तो क्या करना पड़ेगा, हमें एक ऐसा इस्लामी निज़ाम लेकर आना पड़ेगा जिसमें, क्योंकि इस्लाम में सूद का कोई तस्वर नहीं है, सूद से पाक माशरा है। इस्लाम ने बड़ा बेहतरीन उसका हल बताया है कि आप जिसको जितना पैसा दें, आप उसके ऊपर कोई 1 रुपया भी उससे इजाफी चार्ज नहीं कर सकते, नहीं ले सकते। उसका उन्होंने बड़ा, जो इस्लाम के कवानीन है वो दुनिया तक रहेंगे, और उन्होंने उसका बड़ा बेहतरीन हल बताया है। वो किस तरह से कि आप उस चीज़, फर्ज करें आपने किसी से 1000 रुपया जो है किसी को उधार दिया था, 10 साल बाद उस शख्स ने कहा जी मेरे पास अब पैसे आए हैं, 5 साल बाद, 10 साल बाद, अगर वो बंदा जिसने 1000 दिया था अगर वो 1000 वापस लेता है तो उसका नुकसान है, क्योंकि आप पता है कि करेंसी के हमेशा आगे जैसे वक्त गुजरता जाता है तो करेंसी की जो वैल्यू होती है वो कम होती जाती है। तो अगर वो 1000 ही वापस लेता है तो उसको नुकसान होता है, अगर वो ज्यादा पैसे लेता है तो ये सूद है और इस्लाम ने सूद को हराम करा दिया है। तो उसका बेहतरीन हल ये बताया इस्लाम ने कि आपने जब वो पैसे दिए थे तो आप उस वक्त के हिसाब से, वहां उस वक्त सोने का क्या रेट था, चांदी का क्या भाव था, आप किसी ऐसी चीज का रेट मुकर्रर कर लें और उस शख्स से कहें कि आप मुझे
जितने का उस वक्त अगर 1000 रुपये तोला सोना था तो आप मुझे 1 तोला सोना खरीद कर दें, आप उससे पैसे नहीं लेंगे। इससे दोनों को नुकसान नहीं होगा, क्योंकि पैसा डिवैल्यू हो गया तो अब वो जितने का भी सोना 1 तोला है वो ले सकता है। तो ये इस्लाम ने इसका बेहतरीन हल दिया। उन्होंने कहा हम इस्लाम के ऐसे जो है बेहतरीन जो हमें असूल दिए हैं, हम उन पर अमल करके दुनिया को दिखाएंगे कि ये असल माशी निज़ाम रुपए पैसे का जो लेन देन है वो इस्लाम के मुताबिक होना चाहिए, ना कि सूद पर मबनी होना चाहिए। ये हमारा यहाँ पर चैप्टर पहला जो है एंड हो गया है। और अब मेरी जो अगला लेक्चर होगा वो मैं पूरे एक वीडियो में पूरे लेक्चर को रिवाइज करवाऊंगा। तो आपने मेरे इस चैनल को जो है अगर समझ नहीं आई तो उसके पीछे और मेरे लेक्चर हैं, उसमें टॉपिक वाइज हैं, उनको देख सकते हैं। और चैनल को आपने सब्सक्राइब ज़रूर करना है ताकि आपको मेरी वीडियो की जो भी है नई वीडियो है आपको वो मिलती रहे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।